बारिश में सुनाई देती हुई किताब। बारिश आज भी उसी तरह पड़ रही थी जैसे लाहौर में सावन के दिनों में पड़ा करती थी। पहले आसमान पर एक खामोश सा बोझ जमा होता, फिर दरख्तों के पत्ते उलटने लगते, हवा में मिट्टी की बू फैलती और यकायक यूं महसूस होता जैसे शहर ने बहुत देर से रोकी हुई सांस छोड़ती हो। मेरे सामने जेम्स जॉयस का नॉवल यूलिसिस खुला था। मैं एक जुमले पर रुका हुआ था। जुमला बज़ाहिर अधूरा था। इसमें कोई ऐसा फेल नहीं था जिसके इंतजार में उर्दू पढ़ने वाला ज़हन इत्मीनान की सांस ले सके। एक बू थी, किसी गीत का टुकड़ा था, एक औरत का नाम पूरी तरह लिए बगैर उसकी तरफ इशारा था, और फिर अचानक एक ऐसा ख्याल आ गया था जिसका पिछले लफ्ज़ से बज़ाहिर कोई ताल्लुक ना था। मैंने इबारत दोबारा पढ़ी, फिर तीसरी मर्तबा। इसी वक्त शीशे पर बारिश की एक बूंद आकर टूटी और मुझे अनीस नागी याद आ गए। बाज़ लोगों को हम उनके चेहरों से याद करते हैं, बाज़ को उनके हाथों की हरकत से। अनीस नागी मुझे अक्सर एक जुमले की सख्ती में याद आते हैं, ऐसा जुमला जो बज़ाहिर आपके खिलाफ हो, मगर कई बरस बाद मालूम हो कि वो आपको किसी बड़ी गलतफहमी से बचा रहा था। वो सावन ही का मौसम था। लॉरेंस बाग के दरख्त बारिश से धुले हुए थे। कायद-ए-आज़म लाइब्रेरी के बाहर नमी थी और अंदर किताबों के वर्क़ों में एक दबी हुई सी बू। मैं यूलिसिस का नाम बहुत पहले सुन चुका था। उसके बारे में इतना कुछ पढ़ चुका था कि किताब पढ़ने से पहले ही उससे मरूब हो चुका था। शायद मैं ये समझता था कि अजीम किताब को पढ़ने के लिए पहले अज़मत का एहसास पैदा करना ज़रूरी है। अनीस नागी ने मेरी यही गलतफहमी पहले जुमले में तोड़ दी। किताब पढ़नी है या उसके नाम से खौफ खाना है? मैंने कहा पढ़नी है, मगर यह बहुत मुश्किल नावल बताया जाता है। उन्होंने मेरी तरफ इस तरह देखा जैसे मुश्किल का लफ्ज़ मैंने अपनी कमज़ोरी छुपाने के लिए इस्तेमाल किया हो। मुश्किल किताब का मतलब क्या है? मैं जवाब सोचने लगा। वो इंतज़ार के आदी नहीं थे। जिस किताब के मानी फौरन ना खुले, मैंने कहा, ये तो लुग़त का मसला हुआ, नावल का नहीं। बाहर बारिश तेज़ हो गई थी। दरख्तों की शाखें शीशों के पार कभी दिखाई देतीं, कभी पानी की तह में धुंधला जातीं। अनीस नागी ने यूलिसिस की तरफ देखा, फिर मेरी तरफ। मुश्किल किताब वो होती है जो तुम्हारे पढ़ने का तरीक़ा मानने से इनकार कर दे। तुम वाक़या ढूंढो और वो ज़बान सामने रख दे। तुम किरदार के पीछे जाओ और वो उसलूब बदल दे। तुम रावी को पकड़ना चाहो और आवाज़ किसी दूसरे के ज़हन में चली जाए। मैं शायद अब भी पूरी बात नहीं समझा था। उन्होंने कहा, तुम नावल को सीधी सड़क समझते हो। जॉयस तुम्हें गलियों में ले जाएगा, फिर गली को अचानक आवाज़ में बदल देगा, आवाज़ को याद में और याद को किसी बू में। तुम वहीं खड़े रह जाओगे और कहोगे रास्ता कहाँ गया। मैंने किताब के सरवरक पर हाथ रखा। तो फिर रास्ता कैसे मिलेगा? पहले ये मान लो कि रास्ता हमेशा सामने नहीं होगा। ये अनीस नागी का तरीका था। वो सवाल का जवाब देते हुए सवाल करने वाले के पांव के नीचे से जमीन भी खींच लेते थे। आप उनके पास सहारा लेने जाते और वो आपको सहारे की आदत से महरूम कर देते। उन्होंने कहा, यूलिसिस में लियोपोल्ड ब्लूम मरकजी किरदार है, प्रोटैगनिस्ट। स्टीफन डेडलिस भी है, मगर कभी-कभी असल मरकजी किरदार जुबान बन जाती है। मैंने फौरन पूछा, जुबान किरदार कैसे हो सकती है? जब वो सिर्फ वाकया बयान ना करे, वाकया पैदा भी करे। उन्होंने एक सफ़ा खोला। शायद वो एओलिस की किस्त का जिक्र कर रहे थे। अब दुरुस्त सफ़ा मुझे याद नहीं। अल्फाज भी शायद वो ना थे जो आज मेरे हाफिजे में हैं, मगर उनके जुमले की चुभन अब तक बाकी है। अखबार के दफ्तर को आम हकीकत पसंद नस्र में लिख दो, फिर देखो क्या बचता है। चंद आदमी, कुछ खबरें, तकरीरें और एक इश्तिहार। लेकिन जब सुर्खियां, खिताबत, मुबालगा और लफ्ज़ों की हवा दाखिल होती है तो दफ्तर सिर्फ जगह नहीं रहता, ज़बान खुद वहाँ का मौसम बन जाती है। उन्होंने उंगली से मेज़ पर हल्की सी ज़रब लगाई। ये याद रखो, उसलूब, स्टाइल, सजावट नहीं है। उसलूब वाक़े का एक हिस्सा है। बाज़ जगह उसलूब ही मौजू है। मैंने उस वक्त ये जुमला नोट नहीं किया था।
शायद मुझे गुमान था कि याद रहेगा। जवानी में हम हाफिजे पर ज़रूरत से ज़्यादा एतमाद करते हैं। फिर एक उम्र के बाद मालूम होता है कि याददाश्त भी अपनी पसंद की मुदीर होती है। वो बहुत सी ज़रूरी बातें काट देती है और कभी एक मामूली सा वक्फा महफूज रख लेती है। अनीस नागी ने मुझसे पूछा, शऊर की रो, स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस से क्या समझते हो? मैंने वही कहा जो आमतौर पर किताबों में पढ़ा था, जहन में आने वाले ख्यालात का मुसलसल बहाव। वो मुस्कुराए नहीं। जहन नलका है, खोला और पानी बहने लगा। मैं खामोश हो गया। शऊर एक रो नहीं होता, कई रोएं एक साथ चलती हैं। एक ख्याल सामने होता है, दूसरा नीचे, तीसरा किसी बू, आवाज या खौफ के साथ छुपा रहता है। फिर अचानक नीचे वाला ख्याल ऊपर आ जाता है। तुम कहते हो इबारत टूट गई। इबारत नहीं टूटी, तुम्हें वो ज़ेरे ज़मीन रास्ता दिखाई नहीं दिया जिससे ख्याल आया है। मैंने पूछा, फिर खामोश खुद कलामी क्या है? उन्होंने कहा, वो ख्याल जो किरदार ने जबान से नहीं कहा मगर इबारत ने उसे बोल दिया। रावी ये नहीं कहता कि ब्लूम ने सोचा, नस्र खुद ब्लूम का जहन बन जाती है। और दाखिली खुद कलामी इसी खानदान की ज्यादा खास सूरत। मगर इस्तिलाहों के पीछे ना भागो, पहले आवाज पहचानो। ये कौन सोच रहा है? किस चीज ने इसे सोचने पर मजबूर किया? और ये ख्याल कहां से आया? बारिश कुछ देर को हल्की हो गई थी। शीशे पर पानी की लकीरें अब आहिस्ता नीचे उतर रही थीं। मुझे याद है, मैं उस वक्त भी किताब की मुश्किल से ज्यादा अपनी कम इल्मी से खौफसदा था। शायद 19 नागी ने वो खौफ पहचान लिया था। जॉयस को समझने के लिए सब कुछ जानना जरूरी नहीं, उन्होंने कहा, मगर ये समझना जरूरी है कि तुम क्या नहीं जानते। इस जुमले में तसल्ली कम और तंबीह ज्यादा थी। मैंने कहा, स्टीफन के हिस्से ज्यादा मुश्किल लगते हैं क्योंकि उसका जहन किताबों से भरा है। मजहब, फलसफा, अदब, माँ का एहसास जुर्म, अपनी जहानत का गुरूर। वो समंदर देखता है और उसे समंदर रहने नहीं देता। अरस्तु, पैदाइश, मौत, कलीसा और ज़बान सब उसमें दाखिल हो जाते हैं। उन्होंने जरा तवक्कुफ किया, मगर स्टीफन की हर बात को जॉयस की दानाई न समझ लेना। ज़हीन किरदार भी अपने आप से झूठ बोल सकता है। ये बात मैंने यूलिसिस ही नहीं, बाद में बहुत से नावलों को पढ़ते हुए याद रखी। कारी अक्सर ज़हीन किरदार की आवाज़ को मुसन्निफ़ की अदालत समझ लेता है। अनीस नागी ने मुझे बताया था कि जहानत भी किरदार की कमज़ोरी बन सकती है। आदमी अपने दुख को ख्याल में बदलकर उससे दूर हो जाता है, अपने खौफ को इक़्तिबास में छुपा लेता है, अपनी शिकस्त को फलसफा कह देता है। मैंने पूछा, रावी कहाँ है? बाज़ जगह लगता है जैसे गायब हो गया हो। उन्होंने फौरन कहा, गायब नहीं हुआ, जगह बदल रहा है। फिर उन्होंने आज़ाद बालवास्ता उसलूब, फ्री इनडायरेक्ट डिस्कोर्स का जिक्र किया। उनकी तशरीह दरसी ना थी। जुमला बज़ाहिर रावी का होगा, मगर आंख किरदार की। कवायद रावी के पास रहेंगे, लफ्ज़ों की बू बुलूम से आएगी। तुम फैसला नहीं कर सकोगे कि ये बयान किसका है। यही फैसला न कर पाना भी माने रखता है। मैंने कहा, तो हर आवाज़ पर नाम लगाना ज़रूरी नहीं, कारी हो या मर्दमशुमारी का अफसर। ये शायद अनीस नागी का जुमला नहीं था। मुमकिन है बरसों बाद मेरे हाफिजे ने मुज़फ़्फ़र अली सैयद की शोखी इसमें शामिल कर दी हो। यादों में उस्ताद भी कभी एक दूसरे के लहजे से लफ्ज़ मुस्तार ले लेते हैं। मुज़फ़्फ़र अली सैयद से यूलिसिस पर मेरी गुफ्तगू एक और बारिश के दिन हुई थी। उनके घर पहुंचने तक बादल शहर के ऊपर बहुत नीचे उतर आए थे। रास्ते में कई बार यूं लगा जैसे बारिश थम गई है, मगर वो सिर्फ सांस ले रही थी। मैंने उन्हें बताया
کہ انیس ناگی نے مجھے یولیسس پڑھنے سے پہلے میری تمام قراتی عادتوں سے بدزن کر دیا ہے۔ وہ ہنسے۔ ناگی صاحب کتاب پڑھانے سے پہلے قاری کی مرمت کرتے ہیں۔ کبھی کبھی مرمت میں قاری ہی کھل جاتا ہے۔ پھر میری طرف دیکھ کر بولے، مگر فکر نہ کرو، جوائس نے بھی کتاب میں پیچ زیادہ لگائے ہیں، ایک آدھ ڈھیلا رہ جائے تو ناول زمین پر نہیں گرے گا۔ میں نے کہا، مجھے سمجھ نہیں آتا کہ ایک جملہ کہاں سے کہاں چلا جاتا ہے۔ انہوں نے پوچھا، آتے ہوئے راستے میں بارش ہوئی؟ جی۔ مٹی کی بو آئی تھی؟ اس سے کچھ یاد آیا؟ میں نے سوچا۔ مجھے اپنے بچپن کی ایک گلی یاد آئی تھی، بھیگی ہوئی زمین، کسی چھت سے بہتا ہوا پانی، ایک آواز جو اب ٹھیک سے یاد نہیں تھی۔ انہوں نے کہا، اب دیکھو، تم یہاں بیٹھے ہو، بارش باہر ہے۔ بو نے تمہیں ایک اور شہر، ایک اور عمر اور شاید ایک ایسے شخص تک پہنچا دیا جو یہاں موجود نہیں۔ اگر میں تمہارے ذہن کو لفظ بلفظ لکھوں تو کوئی کہے گا بات ٹوٹ گئی۔ حقیقت میں بات اندر سے جڑی ہوئی ہے۔ وہ ذرا رکے، پھر بولے، ذہن اسکول کا مضمون نہیں لکھتا، اسے تمہید، اصل مضمون اور نتیجے کا لحاظ نہیں ہوتا۔ یہ ان کا طریقہ تھا۔ جس بات کو انیس ناگی ہتھوڑے سے ذہن میں اتارتے، مظفر علی سید اسے کسی روزمرہ مثال سے کھول دیتے۔ میں نے کہا، بلوم کا ذہن سٹیفن سے آسان ہے؟ انہوں نے جواب دیا، آسان نہیں، مانوس ہے۔ فرق کیا ہے؟ سٹیفن پتھر دیکھے گا تو وجود کے مسئلے میں پڑ جائے گا، بلوم سوچے گا اس سے ٹھوکر لگ سکتی ہے، سڑک بنانے میں کتنی لاگت آئی ہوگی، اور اگر پتھر گرم ہو تو اس پر انڈا تلا جا سکتا ہے یا نہیں۔ وہ خود بھی ہنسے اور میں بھی۔ پھر ان کی آواز میں سنجیدگی آ گئی۔ لیکن بلوم کو صرف معمولی آدمی نہ سمجھنا، جسم اور روزمرہ شے بھی فلسفہ پیدا کرتے ہیں۔ آدمی کائنات کے بارے میں سوچتے ہوئے بھی بھوکا ہو سکتا ہے۔ محبوبہ کی بے وفائی کا خیال اسے کسی خوشبو، دروازے یا اشتہار کے درمیان آ کے پکڑ سکتا ہے۔ بڑے دکھ ہمیشہ بڑے لفظوں میں نہیں آتے۔ یہ بات مجھے بلوم کے بارے میں سب سے زیادہ یاد رہی۔ وہ حسد کرتا ہے، مگر کبھی نام لینے سے بچتا ہے۔ ذہن ایک خالی جگہ بناتا ہے۔ جس آدمی کو وہ سوچنا نہیں چاہتا، وہ اسی گریز کے ذریعے عبارت کے مرکز میں آ جاتا ہے۔ مظفر علی سید نے کہا، جس نام سے ذہن بچ رہا ہو اسے تلاش کرو۔ بعض اوقات غیر موجود لفظ سب سے زیادہ بول رہا ہوتا ہے۔ باہر بارش پھر شروع ہو گئی تھی۔ اس کی آواز کبھی صاف سنائی دیتی، کبھی کسی گزرتی ہوئی گاڑی کے شور میں دب جاتی۔ میں نے پوچھا، سائرنز کیسے پڑھوں؟ اس میں تو نثر بھی جیسے گانا شروع کر دیتی ہے۔ وہ مسکرائے، کم از کم اتنا تو جوائس نے ثابت کر دیا کہ نثر صرف دیکھنے کی چیز نہیں۔ پھر انہوں نے کہا، سائرنز کو صرف واقعات کی سیدھی ترتیب میں پڑھو گے تو آدھی قسط گنوا دو گے۔ وہاں موسیقی، گیت، نام، حسد اور یادیں ایک دوسرے کے اوپر چلتے ہیں۔ باہم گندھی ہوئی موسیقی فیوگ کا لفظ استعمال کرتے ہیں، مگر تم اسے یوں سمجھو کہ ایک آواز شروع ہوتی ہے، دوسری اس کا پیچھا کرتی ہے، تیسری دونوں کے نیچے اپنا دکھ لے کر چل رہی ہوتی ہے۔ تو کیا اسے بلند آواز سے پڑھنا چاہیے؟ کبھی کبھی، مگر پڑوسیوں کو پہلے بتا دینا کہ جدید ناول پڑھ رہے ہو، آسیب نہیں اتار رہے۔ وہ ہنسے، پھر بولے، آواز کو سنو، ہر لفظ کا صرف لغوی معنی مت ڈھونڈو، کچھ لفظ معنی سے پہلے آواز ہوتے ہیں۔ کوئی گیت پورا یاد نہیں رہتا، مگر اس کی دھن ذہن میں کسی شخص کا دروازہ کھول دیتی ہے۔ انیس ناگی میں بھی یہی بات دوسری سختی سے کہی تھی۔ جو قاری ہر لفظ کا ترجمہ کر کے مطمئن ہو جائے، وہ یولیسس میں بہت کچھ کھو دے گا۔ آواز کا ترجمہ کہاں کرے گا؟ غلط سنی ہوئی بات، زبان کی ٹھوکر، کسی نام کے اندر چھپا دوسرا لفظ۔ مظفر علی سید نے نوسیقہ کا ذکر کرتے ہوئے کہا تھا کہ انسان صرف اپنی زبان میں نہیں جیتا، وہ بازار، رسالوں، اشتہاروں اور رومانوی قصوں سے مستعار لی ہوئی زبان میں بھی اپنی صورت بناتا ہے۔ گرٹی خود کو دیکھتی بھی ہے تو ایسی آنکھ سے
جو شاید کسی عورتوں کے رسالے نے اسے دی ہے۔ میں نے پوچھا تو جوائس اس کا مذاق اڑاتا ہے۔ صرف مذاق اڑانا ہوتا تو قسط اتنی تکلیف دہ نہ ہوتی۔ مستعار زبان جھوٹی ہو سکتی ہے مگر اس کے اندر خواہش سچی رہتی ہے۔ آدمی دوسروں کے بنائے ہوئے فکروں میں بھی اپنا تنہا دل رکھ دیتا ہے۔ یہ جملہ سن کر میں کچھ دیر خاموش رہا تھا۔ بعض تنقیدی باتیں اچانک ہماری ذاتی زندگی کا دروازہ کھول دیتی ہیں۔ ہمیں یاد آتا ہے کہ ہم نے محبت، انقلاب، وفاداری اور غم کے کتنے جملے خود نہیں بنائے تھے۔ وہ ہمیں کتابوں، فلموں، سیاسی تقریروں یا دوسروں کی ناکامیوں سے ملے تھے، مگر ان مستعار فکروں میں رونے والے آنسو ہمارے اپنے تھے۔ مظفر علی سید نے سائیکلوپس کے بارے میں کہا، اس قسط میں آواز پہچاننا اخلاقی مسئلہ ہے۔ میں نے پوچھا، کیسے؟ شراب خانے میں ایک آدمی تعصب اور گپ شپ کی زبان میں قصہ سناتا ہے، پھر تمسخر آمیز نقل آتی ہے اور معمولی بات کو دیو قامت بنا دیتی ہے۔ اگر تم ہر متعصب جملے کو مصنف کا بیان سمجھ لو تو ناول کی پوری اخلاقی بناوٹ الٹ جائے گی۔ پھر انہوں نے ایک جملہ کہا جو مجھے بعد میں صحافت میں بھی بار بار یاد آیا، ہر بلند آواز سچ کی آواز نہیں ہوتی، کبھی بلند آواز صرف اپنے جھوٹ کے لیے بڑا کمرہ مانگ رہی ہوتی ہے۔ انیس ناگی کہتے تھے، آواز اور موقف میں فرق کرو۔ ناول کسی آواز کو جگہ دے سکتا ہے، ضروری نہیں کہ اسے حق بھی دے رہا ہو۔ میں نے ان سے پوچھا تھا، مصنف اپنا فیصلہ کہاں دیتا ہے؟ انہوں نے کہا، تمہیں ہر بار عدالت کا تحریری فیصلہ کیوں چاہیے؟ صورتحال، نتیجہ، طنز اور اسلوب بھی فیصلہ دیتے ہیں۔ سائیکلوپس میں تعصب صرف ایک رائے نہیں رہتا، وہ پھولتا ہے، خود کو عظیم بناتا ہے، دوسروں کو کمتر کرتا ہے اور آخرکار جسمانی خطرہ بن جاتا ہے۔ انیس ناگی نے کہا تھا کہ زبان کی اخلاقیات صرف اس بات میں نہیں کہ جملہ کیا کہہ رہا ہے، یہ بھی دیکھو کہ وہ دنیا کو کس جسامت میں دکھا رہا ہے اور کس انسان کے لیے جگہ کم کر رہا ہے۔ آکسن آف دا سن کا نام آتے ہی میں نے مظفر علی سید سے کہا تھا، یہ باب تو پڑھنے سے پہلے انگریزی نفر کی پوری تاریخ پڑھنی پڑے گی۔ انہوں نے فوراً کہا، پھر ناول ختم ہونے تک تم بھی تاریخ ہو جاؤ گے۔ وہ ہنسے اور بولے، پہلی قرات میں ہر اسلوبی نقل کا مصنف تلاش نہ کرو، بڑی حرکت دیکھو۔ زبان ابتدائی حالت سے چلتی ہے، مختلف زمانوں کی نثر سے گزرتی ہے، پھر جدید بول چال، گالی، شور اور نشے میں پھٹ پڑتی ہے۔ موضوع ولادت ہے اور زبان بھی جیسے حمل سے گزر رہی ہے۔ تو تفصیلات چھوڑ دوں؟ چھوڑو نہیں، پہلی بار انہیں تمہیں روکنے نہ دو۔ ہر دروازے پر شناختی کارڈ دکھاتے رہو گے تو عمارت کے اندر کب جاؤ گے؟ انیس ناگی اس رعایت سے متفق نہ ہوتے۔ وہ شاید کہتے، جو نہیں سمجھتے اس پر نشان لگاؤ، دوسری بار لوٹو، مشکل کو معاف مت کرو۔ دونوں کی آوازیں مختلف تھیں۔ انیس ناگی چاہتے تھے کہ میں عبارت کے سامنے اپنی سہولت سے دستبردار ہو جاؤں۔ مظفر علی سید چاہتے تھے کہ میں اپنی کم علمی کے باعث عبارت سے دستبردار نہ ہو جاؤں۔ ایک تو کتاب کو میرے خلاف کھڑا کرتا تھا، دوسرا میرے ساتھ کھڑا ہو کر کتاب کی طرف دیکھتا تھا۔ سرسی کے بارے میں انیس ناگی نے کہا تھا، اسے سیدھا ڈرامہ سمجھنے کی غلطی نہ کرنا۔ میں نے پوچھا، پھر سٹیج کی ہدایات، کردار اور مکالمے کیوں ہیں؟ کیونکہ ذہن نے تھیٹر بنا لیا ہے، وہ بولے۔ بلوم کے خوف، خواہشیں، شرمندگی، جنسی اضطراب اور سماجی الزامات جسم اختیار کرتے ہیں۔ سٹیفن کی ماں مر کر واپس آتی ہے، مگر یہ بھوتوں کی کہانی نہیں، احساس جرم نے اپنی صورت بنا لی ہے۔ مظفر علی سید نے اسی بات کو یوں کہا، دن میں جو خیال سرگوشی کرتا ہے، سرسیم میں رات کو لباس پہن کر سامنے آ جاتا ہے۔ پھر انہوں نے ہنس کر اضافہ کیا، ذہن کو موقع ملے تو وہ اپنے خلاف بھی پورا مقدمہ تیار کر لیتا ہے، گواہ بھی خود، ملزم بھی خود، جج بھی خود،
सरसी पढ़ते हुए मैं कई बार भूल जाता था कि कौन सा वाकया बाहर पेश आ रहा है और कौन सा ब्लूम या स्टीफन के अंदर, मगर शायद यही भूल इस किस्त का दरवाज़ा थी। हर ज़ुहूर के पीछे कोई साबिक़ा लफ्ज़, खौफ, शय या इल्ज़ाम था। वाहमाती ड्रामा बेसबब नहीं था। ज़हन ने हकीकत को तर्क नहीं किया था। उसने हकीकत के दबे हुए हिस्सों को दिखाई देने वाली शक्ल दे दी थी। फिर यूमियस आता है। थकी हुई नस्र, बोझल जुमले, घिसे हुए मुहावरे, ऐसी इबारत जो पहली नज़र में नाक़िस मालूम होती है। मैंने मुज़फ़्फ़र अली सैयद से कहा था, ऐसा लगता है जैसे जॉयस खुद थक गया है। उन्होंने कहा, कारी को इतनी जल्दी मुसन्निफ की सेहत का सर्टिफिकेट नहीं देना चाहिए। फिर बोले, रात थकी हुई है, किरदार थके हुए हैं, नस्र भी थक गई है, यहाँ खराब उसलूब भी फ़नी उसलूब है। अनीस नागी ने कहा था, यही तुम्हारा इम्तिहान है, तुम अच्छे उसलूब को सिर्फ चमकदार नस्र समझते हो। यहाँ नस्र को थका हुआ दिखना है। अगर वो खूबसूरत और चाको चौबंद हो जाए तो किस्त नाकाम हो जाएगी। ये बात अदब से बाहर जिंदगी में भी दुरुस्त महसूस होती है। कुछ सच्चाइयां साफ और खूबसूरत जुमलों में नहीं आती। थका हुआ आदमी अपनी बात को घुमा देता है, आधा जानता है, आधा बढ़ा देता है। रात के आखिरी पहर में ज़बान भी अपने कपड़े दुरुस्त नहीं रखती। ओथाका में सवालो जवाब का खुश्क सिलसिला शुरू होता है। पानी कहाँ से आया, अशिया की पैमाइश क्या है, फासला कितना है, घर में क्या मौजूद है, जिस्म और कायनात किस हिसाब से एक दूसरे के सामने हैं। मैंने अनीस नागी से कहा था, ये तो नावल कम और साइंसी सवालनामा ज़्यादा लगता है। उन्होंने कहा, इसीलिए इसे गौर से पढ़ो। मगर इसमें जज्बा कहाँ है, जहां पैमाइश नाकाम हो जाती है। मुज़फ़्फ़र अली सैयद ने इस बात को एक जुमले में मेरे लिए हमेशा के लिए खोल दिया। अथाका में इल्म चराग बहुत जला देता है, मगर दो आदमियों के दरमियान जो अंधेरा है वो फिर भी बाकी रहता है। ब्लूम और स्टीफन के दरमियान ताल्लुक़ को आदाद, अशिया, पानी, सितारों और हरकत के ज़रिए बयान किया जाता है। बहुत कुछ मालूम हो जाता है, मगर जो बात दोनों ने एक दूसरे से नहीं कही वो हिसाब में नहीं आती। हद से ज़्यादा वज़ाहत कभी हकीकत को साफ नहीं करती। वो उस हिस्से को ज़्यादा नुमाया कर देती है जिसे इल्म छू नहीं सका। पेनिलोपी का जिक्र आया तो मैंने माली ब्लूम की तवील खामोश खुद कलामी के बारे में अपनी परेशानी जाहिर की। रुमूज़े औक़ाफ़ के बग़ैर कैसे पढ़ा जाए? मुज़फ़्फ़र अली सैयद ने कहा, रुमूज़े औक़ाफ़ नहीं है, सांस तो है। फिर उन्होंने समझाया कि माली की सोच बेतरतीब नहीं, वो सीधी ज़मानी तरतीब यानी क्रोनोलॉजी में नहीं चलती। एक मर्द से दूसरे, एक जगह से दूसरी, मौजूदा बिस्तर से जबलुत तारिक, जवानी, ज़चगी, ख्वाहिश, नाराज़ी और ब्लूम के साथ पहली मोहब्बत तक जाती है। मगर इसकी हरकत जज्बाती क़ुर्बत के मुताबिक है। जिस याद का वक्त दूर हो, ज़रूरी नहीं कि वो दिल से भी दूर हो। उन्होंने कहा, माली को घड़ी से ना पढ़ो, जिस्म की याद से पढ़ो। अनीस नागी ने माली के बारे में खबरदार किया था कि उसे औरत की फितरी और बेतरतीब सोच समझना एक सतही और सिनफी फैसला होगा। ये खुदकार तहरीर यानी ऑटोमेटिक राइटिंग नहीं, इसके नीचे सख्त फ़न्नी तंजीम है, तकरार है, आहंग है। कुछ नाम बार बार मरकज़ बनकर वापस आते हैं। रुमूज़े औक़ाफ़ की गैर मौजूदगी साख्त की गैर मौजूदगी नहीं होती। फिर उन्होंने कहा, ज़ाहिरी इंतशार से धोखा न खाओ, जॉयस ने बेतरतीबी को भी तरतीब दे रखी है। शायद यही यूलिसिस के बारे में अनीस नागी का बुनियादी सबक था। इस नावल को बेकाबू जहन की पैदावार न समझा जाए। इसमें तकरार, तकाबुल, वापसी, सौती रब्त, हम ज़मानी और उसलूबी मंसूबाबंदी है। जो चीज़ पहली बार इत्तेफाक मालूम होती है वो बाद में किसी दूसरे बाब में शारा बनकर वापस आती है। साबन, चाबी, आलू, इश्तिहार, ख़त, गीत या किसी शख्स का नाम महज शय नहीं रहता,
وہ یادداشت کا خفیہ راستہ بن جاتا ہے۔ مظفر علی سید نے کہا تھا، جوائس کی کتاب میں معمولی اشیاء بے روزگار نہیں رہتیں، ہر ایک کو بعد میں کوئی نہ کوئی کام مل جاتا ہے۔ میں ہنس پڑا تھا۔ انہوں نے مزید کہا، پہلی بار پڑھتے ہوئے ہر شے کا کام نہ پوچھو۔ کچھ کرداروں کی طرح کچھ اشیاء بھی اپنی تقرری کا خط دیر سے دکھاتی ہیں۔ وقت گزرنے کے ساتھ مجھے معلوم ہوا کہ یولیسس پڑھانے سے پہلے دونوں مجھے کتاب سے زیادہ اپنے ذہن کی خبر دے رہے تھے۔ انیس ناگی بتا رہے تھے کہ قاری اپنے پرانی عادتوں کا قیدی ہوتا ہے۔ مظفر علی سید بتا رہے تھے کہ قید سے نکلنے کے لیے دیوار توڑنا ضروری نہیں، کبھی کسی بو، آواز یا مزاحیہ فقرے کے پیچھے چھپا ہوا دروازہ بھی مل جاتا ہے۔ انیس ناگی کہتے تھے، ہر باب میں نئی قرات سیکھو۔ ٹیلی میکس میں منظر، مکالمہ اور سٹیفن کی یاد کو الگ پہچانو۔ پروٹیس میں خیال کے رشتوں کر صبر کرو۔ یولس میں تقریر اور سرخی کو پڑھو۔ سائرنز میں زبان کو سنو۔ سائیکلوپس میں آوازوں کا اخلاقی فرق سمجھو۔ سرسی میں ذہن کو سٹیج پر آتا دیکھو۔ اتھاکا میں علم کی ناکامی پہچانو۔ پینیلوپی میں نقطے کے بجائے آہنگ تلاش کرو۔ پھر وہ کہتے، پورے ناول پر ایک ہی قراتی عادت مسلط کرو گے تو ہر چند ابواب بعد شکست کھاؤ گے۔ مظفر علی سید اسی شکست کو کچھ نرم کر دیتے۔ ہر قسط نئے جوتے مانگتی ہے۔ تم ایک ہی جوتے میں پورا ڈبلن گھومنا چاہتے ہو، پھر شکایت کرتے ہو پاؤں میں چھالے پڑ گئے۔ وہ یہ بھی کہتے، پہلی قرات میں جو نہ سمجھ آئے اسے اپنی توہین نہ سمجھنا، کتاب نے تمہارے خلاف ذاتی سازش نہیں کی۔ انیس ناگی شاید اس پر کہتے، کتاب نے نہیں کی، تمہاری سہولت نے ضرور کی ہے۔ اب جب میں یولیسس کھولتا ہوں تو دونوں آوازیں ایک دوسرے کے بعد نہیں آتیں، وہ ایک ساتھ سنائی دیتی ہیں۔ ایک جملے کے اندر انیس ناگی کی سختی ہوتی ہے۔ اگلے وقفے میں مظفر علی سید کی مسکراہٹ۔ میں کسی مشکل عبارت پر رکوں تو انیس ناگی پوچھتے ہیں، آواز پہچانی؟ میں کسی ٹوٹے ہوئے فکرے سے گھبرا جاؤں تو مظفر علی سید کہتے ہیں، ہر ٹوٹا ہوا جملہ زخمی نہیں ہوتا، کچھ جملے صرف سوچنے کی جلدی میں ہوتے ہیں۔ میں ہر اشارے کی مکمل وضاحت چاہوں تو انیس ناگی کہتے ہیں، ابہام کو فوراً قتل مت کرو۔ میں حاشیوں میں اتنا الجھ جاؤں کہ اصل نثر کا آہنگ کھو بیٹھوں تو مظفر علی سید یاد دلاتے ہیں، نقشہ دیکھتے دیکھتے شہر سے باہر نہ نکل جانا۔ بارش اب بھی شیشے پر پڑ رہی ہے، میرے سامنے وہی ادھورا سا جملہ ہے۔ میں اسے دوبارہ پڑھتا ہوں، پہلے خارجی منظر دیکھتا ہوں، پھر سوچتا ہوں آواز کس کی ہے، کون سی بو یا آواز نے یاد کو جگایا، عبارت کس نام سے بچ رہی ہے، کون سا خوف پس منظر سے اٹھ کر سامنے آیا ہے۔ جملہ اب بھی پوری طرح نہیں کھلا، مگر اب مجھے اس کے بند رہنے سے خوف نہیں آتا۔ میں کتاب کے صفحے پر انگلی رکھتا ہوں۔ کچھ دیر باہر کی بارش سنتا ہوں۔ لارنس باغ کے بھیگے ہوئے درخت کہیں بہت دور سے دکھائی دیتے ہیں۔ پھر ایک گھر کے اندر سے ہنسی کی مختصر آواز آتی ہے۔ کوئی کہتا ہے کہ جوائس نے قاری کے لیے کرسی نہیں رکھی، اسے چلتے رہنا پڑتا ہے۔ میں صفحہ پلٹ دیتا ہوں۔ بارش پھر سے تیز ہو جاتی ہے اور وہ دونوں ایک بار پھر پڑھانا شروع کر دیتے ہیں۔